अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 76 से 80 तक का तर्जुमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना। व इज़ा और जब लक़ू मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, अल्लज़ीना वो लोग, आमनू ईमान वालों से, क़ालू कहते हैं, आमन्ना हम ईमान ले आए। वैज़ा और जब खला अकेला होता है, बाज़ुम इला बाज़ बाज़ के पास बाज़, या बाज़ उनका इला बाज़ बाज़ के पास, या बाज़ की तरफ, या बाज़ उनका बाज़ के साथ, या एक दूसरे के पास। क़ालू कहते हैं, आ क्या तुहद्दिसूनहुम तुम उन्हें वो बातें बताते हो, बिमा जो के फ़तहल्ला खोली अल्लाह ताला ने अलैकुम तुम पर, लियुहाज्जूकुम ताकि वो झगड़ा करें तुमसे, बिही उसके साथ, आइंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के पास। अफला ताक़िलून आ क्या फला तो क्या नहीं, ताक़िलून तुम समझते। अवला यालमूना क्या वो नहीं जानते, अन्नल्लाह कि अल्लाह तबारक यालमू जानता है, माँ जो युसिर्रूना जो वो छुपाते हैं, व मा युग़लिनून और जो वो ज़ाहिर करते हैं। वमिनहुम और उनमें से उम्मीयूना कुछ अनपढ़ हैं, ला यालमूना नहीं जानते किताब को, इल्ला मगर अमानिया अपने आर्ज़वें करते हैं, अपनी ख्वाहिशात। व इनहुम और नहीं है वो, इल्ला मगर या जुन्नून ऐसे गुमान ही करते हैं। फ़वैलुन पस खराबी है, लिल्लाज़ीना उन लोगों के लिए, यक्तुबून अल किताबा जो लिखते हैं किताब को, भी अयदीहिम अपने हाथों से, सुम्मा फिर यक़ूलूना वो कहते हैं, हाज़ा ये है, मिन से इंदिल्लाह अल्लाह के पास से, लियश्तरू ताकि हासिल करें, भी इसके साथ, समानन कीमत, कलीलन थोड़ी। फ़वैलुन पस हलाकत है, ख़राबी है, वैल है, लाहुम उनके लिए, मिमा उससे, कतबत जो उन्होंने लिखा, अयदीहिम अपने हाथों से, ववैलुन और बड़ी हलाकत है, लाहुम उनके लिए, मिम्मा यक्सिबून उससे जो वो यक्सिबून कमाते हैं। वक़ालू और उन्होंने कहा, लन हरगिज़ नहीं, तमस्सना हमें छुएगी नारू आग, इल्ला मगर अय्यामम मादूदा अय्यामन दिन, मादूदा गिनती के चंद दिन। कुल आप कह दीजिए, आ क्या अतख़ज़्तुम तुमने लिया है, क्या तुमने लिया है, आइंदल्लाह अल्लाह के पास से, अहदन वादा, फ़लन युख़लिफ़ल्लाह फ़लन बस हरगिज़ नहीं, युख़लिफ़ा खिलाफ़ करेगा अल्लाह ताला, अहदा हु अपने वादे के, अहदा वादा हु अपना। अम या तक़ूलूना तुम कहते हो, अलल्लाह अल्लाह ताला पर, मा जो ला नहीं, तालमून तुम जानते। बामुहावरा तर्जुमा। जब वो उन लोगों से मिलते हैं जो ईमान लाए तो कहते हैं हम ईमान ले आए, और जब उनमें से बाज़ की तरफ अकेला होता है तो कहते हैं, क्या तुम उन्हें वो बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम पर खोली हैं, ताकि वो उनके साथ तुम्हारे रब के पास तुमसे झगड़ा करें, तो क्या तुम नहीं समझते। और क्या वो नहीं जानते कि बेशक अल्लाह जानता है जो वो छुपाते हैं और ज़ाहिर करते हैं। और उनमें से कुछ अनपढ़ हैं जो किताब का इल्म नहीं रखते सिवाय चंद आर्ज़ों के, और वो इसके सिवा कुछ नहीं कि गुमान करते हैं। बस उन लोगों के लिए बड़ी हलाकत है जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर कहते हैं कि अल्लाह के पास है ये, ताकि इसके साथ थोड़ी कीमत हासिल करें। बस उनके लिए बड़ी हलाकत इसकी वजह से है जो उनके हाथों ने लिखा, और उनके लिए बड़ी हलाकत उसकी वजह से है जो वो कमाते हैं। और उन्होंने कहा, हमें आग हरगिज़ नहीं छुएगी मगर गिनती के चंद दिन। कह दो, क्या तुमने अल्लाह के पास से कोई अहद ले रखा है, तो अल्लाह कभी अपने अहद के ख़िलाफ़ नहीं करेगा, या तुम अल्लाह पर वो बात कहते हो जो तुम नहीं जानते। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल-बक़रा पारा नंबर 1 की आयत नंबर 76 ता 80 तक की तफसीर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आयत नंबर 76। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू। यहूदियों की अखलाकी पस्ती और अल्लाह ताला से बेखौफी का ये आलम था कि उनमें से बाज़ लोग जब मुसलमानों से मिलते तो अपने ईमान का दावा करते और अपनी मुनाफ़क़त को खुशामद के ज़रिए छुपाते।
تو کبھی وہ مختلف علامتوں کا ذکر کرتے، کبھی پیش گوئیوں کا ذکر کرتے جو ان کو تورات سے ملی تھی یا دوسری کتابوں سے ملی تھی، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ نشانیاں موجود تھیں. لیکن جب وہ آپس میں ملتے تو ایک دوسرے کو ملامت کرتے کہ تم ان مسلمانوں سے وہ باتیں کیوں چھپاتے ہو یا ان کو کیوں بتاتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں بتائی ہیں. کیا تم نہیں سمجھتے کہ یہ مسلمان آخرت میں اللہ کے پاس تمہاری اپنی دی ہوئی معلومات کی بنا پر اللہ سے تمہارے بارے میں جھگڑیں گے کہ تم اپنے نبی آخر الزماں پر پہچان لینے کے باوجود ایمان کیوں نہیں لائے. آیت نمبر 77 اور 78. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ. بنی اسرائیل کی دشمنی اور سرکشی کو بیان کرنے کے بعد اب ان کے مختلف طبقوں کی حالت کا بیان ہو رہا ہے. اس میں عام لوگوں کی حالت بیان کی گئی ہے کہ وہ لوگ جو کہ یہودی یعنی یہودیوں میں سے ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو ان پڑھ ہے، تورات کا کچھ علم نہیں رکھتے، مگر وہ اپنے سینوں میں بعض بے بنیاد قسم کی آرزویں پالے ہوئے ہیں. مثلاً یہ کہ ان کے بزرگوں کی وجہ سے اللہ انہیں بخش دے گا، یا یہ کہ جنت میں یہودیوں کے سوا کوئی نہیں جائے گا، وغیرہ وغیرہ قسم کی مختلف خرافات ان کا عقیدہ بن گیا تھا. اللہ نے بتایا یہ ان کی غلط آرزویں من گھڑت قصے ہیں جو انہوں نے سن رکھے. جیسا کہ ہمارے ہاں بھی اکثر مسلمان کہتے ہیں کہ فلاں جنت میں جائے گا، خود سے اندازے لگاتے ہیں اپنے پاس سے، کچھ کہتے ہیں حافظ قرآن ہے، یہ تلاوت کر سکتا ہے، یا کچھ اپنے پاس سے جو اتنا علم نہیں رکھتے اپنے پاس سے باتیں بنا کر دوسروں کو بتاتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ جنت میں جائے گا، خود سے اپنے پاس سے بات کر دیتے ہیں. تو اللہ نے بتایا کہ یہ باتیں ان کے دلوں میں شیطان ڈالتا ہے. آیت نمبر 79. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ. یہ تعلیم یافتہ طبقہ جو ہے اس کی حالت یہ ہے کہ وہ خود گمراہ ہیں، دوسروں کو گمراہ کرنے کے لیے غلط فتوے دیتے رہتے ہیں. وہ صرف دنیا کمانے کے لیے اپنی خواہشات کے مطابق یا لوگوں کی خواہشات کے مطابق باتیں جوڑ دیتے ہیں اور انہیں بڑی جرأت اور ڈٹائی سے اللہ کی طرف اور رسول کی طرف منسوب کر دیتے ہیں. ان سے کوئی مسئلہ پوچھا جائے تو وہ اللہ اور اس کے رسول کا فرمان بتانے کی بجائے کسی بڑے بزرگ کا قول پیش کر دیتے ہیں. تو ہمارے ہاں لوگ بھی یہی کہتے ہیں، بعض دفعہ نعتوں کو دلیل بنا لیتے ہیں، بعض دفعہ مختلف بزرگوں کی بات کو قول بنا کے تو دین کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے منع کیا. تو آیت نمبر 80. اس آیت میں وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ. اس آیت میں یہودیوں کی گمراہی اور زیادہ بیان کی ہے، جس میں عوام بھی اور جو علماء تھے سبھی مبتلا تھے. وہ کہتے تھے ہم اللہ کے محبوب اور پیارے ہیں، ہم چاہے کتنے بھی گناہ کر لیں جہنم میں نہیں ڈالے جائیں گے، اور اگر ڈالے بھی گئے تو چند دن وہاں رہ کر نکال لیے جائیں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے یہودیوں سے کئی سوال کیے. ان میں سے ایک یہ تھا، من اہل النار، آگ میں کون جانے والے ہیں؟ انہوں نے کہا ہم اس میں تھوڑی دیر رہیں گے، پھر اس میں ہماری جگہ تم لے لو گے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا تم ہی اس میں دفعہ دور رہو، اللہ کی قسم ہم اس میں تمہاری جگہ کبھی نہیں لیں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ میں تشریف لائے تو یہودی کہا کرتے تھے کہ دنیا کی مدت صرف 7000 سال ہے اور لوگوں کو دنیا کے 1000 کے بدلے میں آخرت کے صرف ایک دن کا عذاب ہوگا. تو یہ صرف 7 دن ہے، پھر عذاب ختم ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا نہیں ہے. یہ جو بات کرتے ہیں، اللہ نے پوچھا ان سے سوال کیا، پوچھو ان سے ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، کہ اللہ نے اتخذتم عند اللہ عہدا، کہ اللہ نے تم سے اس بات کا وعدہ کیا جو اپنے پاس سے اندازے سے باتیں کر رہے ہو. وما علی الا البلاغ المبین.